अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे मुहतरम और मेरे मुअज़्ज़ज़ बुजुर्गों और दोस्तों और नौजवान साथियों, मैं आज आपको सोशल मीडिया के फ़वाइद के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस वक्त जो सोशल मीडिया के फ़ायदे हैं वो पहले ज़माने के अंदर मौजूद नहीं था मेरे दोस्तों। बहुत से उलमा का जब टेलीविज़न का वजूद हुआ, चूंकि टेलीविज़न पर बुराई भी है, पिक्चरें भी लोड होती हैं, अच्छाइयाँ भी आती हैं, तो एक मर्द कराम जो है सर जोड़ करके बैठे कि आया टेलीविज़न पर दीनी बातें नशर करना जायज़ है या नाजायज़। बाज़ उलमा ने कहा कि ये मुनासिब नहीं है, बाज़ ने कहा कि नहीं मुनासिब है, चूंकि ज़माने के एतबार से और टेक्निकल चीज़ों का इस्तेमाल करना मेरे दोस्तों बहुत ज़रूरी है। आज आप एक बात बताएं और सोचिए जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। आज ये सोशल मीडिया का दौर है। आज मोबाइल जो है ये हर आदमी के हाथ पर मौजूद है और नेट जो है हर आदमी के पास मौजूद है। आप सोच, अगर आप चाहते हैं कि कुरान और हदीस की सही रहनुमाई पूरी दुनिया के अंदर आम करें और हर आदमी तक पहुंचाएं मेरे दोस्तों, तो सोशल मीडिया उसका बेहतरीन प्लेटफार्म है। वरना सोचिए तो सही कि अगर आप कुरान के माहिर हों, आप मुफस्सिर कुरान हो, आप मुहद्दिस हो, आप फकीह हो, आप आलिम बाकमाल हो, लेकिन आपकी बात जो है मेरे दोस्तों अपने गांव से, अपनी मस्जिद से, अपने घर से अगर सोशल मीडिया इस्तेमाल नहीं करते हैं तो दूर नहीं पहुंच सकती है। इसलिए मेरे दोस्तों कि आजकल जमाने के एतबार से जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर हर आदमी के हाथ में मेरे दोस्तों ये मोबाइल जो है, बड़ी मोबाइलें जो रखी हुई हैं और आदमी नेट का इस्तेमाल करता है, आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों को, आप कुरान और हदीस को मेरे दोस्तों इस मोबाइल के जरिए पूरी दुनिया के अंदर पहुंचा सकते हैं। सोशल मीडिया के जरिए, यूट्यूब के जरिए, इंस्टाग्राम के जरिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, मेरे दोस्तों टिकटॉक के जरिए, ये पूरी दुनिया के अंदर मेरे दोस्तों कुरान और हदीस की सही बात बता सकते हैं और दुश्मनाने इस्लाम को मेरे दोस्तों मुकम्मल व मुदल्लल जवाब दे करके मेरे दोस्तों अपने बयानात को यूट्यूब पर रिकॉर्ड करके मेरे दोस्तों उनको जवाब दे सकते हैं। आज के जमाने के एतबार से इससे बेहतरीन कोई प्लेटफार्म नहीं है मेरे दोस्तों। और आप कहीं भी खोलें, अगर आप ये कहते हैं कि मोबाइल के अंदर खराब चीजें भी हैं, मोबाइल के अंदर फुहश चीजें भी हैं, मोबाइल के अंदर बुराइयां भी हैं, तो मेरे दोस्तों मैं तो ये कहता हूं, मैंने माना इस चीज को कि मोबाइल के अंदर खुराफात है, मोबाइल के अंदर लगवियात है, मोबाइल के अंदर बेतहाशा ऐसी चीजें हैं कि आदमी भटक सकता है। तो मैं तो ये कहता हूं कि अगर इसके अंदर अच्छाइयां भी डालें, इसके अंदर कुरान की तफासीर भी डालें, इसके अंदर अहादीस भी डालें, इसके अंदर तकरीरें भी हो, हर मौजू पे तकरीरें हो, जहां बहुत से खुराफात इसके अंदर मौजूद होंगे तो बहुत सी अच्छाइयां भी मौजूद होगी। और मेरे दोस्तों जब आदमी कभी किसी बुराई को देखेगा तो अच्छाई को भी देखने के अगर उसको दिल करता है, उसके दिल में खौफ खुदा पैदा होता है, तो मेरे दोस्तों राह रास्त पर आ सकता है। आपने देखा होगा आज बड़े बड़े उलमाए कराम की, मुफ्तियान आइजाम की तकरीरें जो है यूट्यूब के जरिए मेरे दोस्तों घरों पे बूढ़े, बच्चे, नौजवान और ये सब देख करके मेरे दोस्तों कितनी लोगों की जिंदगियां तब्दील हो गई। एक साहब मुझसे मिले मेरे इलाके के, उन्होंने मुझसे खुद बताया कि मैं लखनऊ के अंदर ज़ेर तालीम था, अंग्रेजी तालीम में हासिल कर रहा था और अंग्रेजी तालीम हासिल करने वाला स्टूडेंट किस तरह का होगा? चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी, सर पे टोपी नहीं थी, कुर्ता पैजामा नहीं था और अलग तरीके से जो बच्चे होते हैं उस तरीके से था। लेकिन उन्होंने मुझसे खुद कहा, बसाते खुद उन्होंने कहा कि मैं यूट्यूब पर
علماء کرام کی دینی تقریروں کو سن سن کر کے میرے دوستو میں اس لائق اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا دیا کہ 5 وقت کا میں نمازی بن گیا، اور میرے چہرے پر اللہ کے رسول کی سنت بھی آ گئی، اور میں پینٹ اور شرٹ سے ہٹ کر کے میرے دوستو میں وہ شرفا اور بہترین لوگوں کا لباس جو ہے کرتا پاجامہ بھی پہننے لگا۔ اس طرح زندگیاں بدلتی ہیں، اور سوشل میڈیا کے اتنے فائدے ہیں میرے دوستو، اتنے فائدے ہیں کہ علماء بھی فائدے اٹھا سکتے ہیں، عوام بھی فائدہ اٹھا سکتی ہے، بچے اور بچیاں بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اسکول کے اسٹوڈنٹس وغیرہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ اگر جس موضوع پر آپ چاہیں اور جس عالم کو آپ مناسب سمجھتے ہیں اس کے نام کی اور اس کے نام کو لکھ کر کے اور اس چیز کے بارے میں جس چیز کی معلومات کرنا چاہتے ہیں وہاں سے لے لیں، اور پھر ان تقریروں کو سنیں اور اپنی زندگیاں بدلنے کی کوشش کریں۔ اس لیے میرے دوستو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ صرف یہ کہہ کر کے آپ نہیں چھوڑ سکتے ہیں کہ موبائل کے اندر بہت سے خرافات ہیں تو ہم اس کو کیوں استعمال کریں۔ بہت سے لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ موبائل کا رکھنا حرام ہو جائے گا۔ کیسے حرام ہو سکتا ہے؟ آپ سوچیں، ایک مسئلہ پڑھا تھا پہلے کہ اصل چیز جو ہوتی ہے، چیز کے اندر جو پیدا کی ہوئی تھی اس کے اندر علت ہوتی ہے، اب اس کو آپ اچھے طریقے پہ استعمال کر لیں تو فائدہ مند ہے، اور اگر اس کو غلط طریقے سے استعمال کریں تو نقصان ہے۔ اب آئیے موبائل کے اوپر، جہاں بہت سے خرافات ہیں موبائل کے اندر، ہم ان خرافات کو چھوڑ کر کے مسئلے مسائل بھی ڈھونڈ سکتے ہیں، اور احادیث کی کتابوں کو بھی یہاں سے ڈھونڈ کے نکال سکتے ہیں، قرآن کی تفاسیر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اسلام کے ہر موضوع پر علماء کرام کے بیانات کو بھی مکمل و مدلل انداز میں میرے دوستوں پڑھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کی زندگیاں بدل گئی۔ اس لیے میں تو یہی کہوں گا میرے دوستو کہ اگر آپ کے اندر صلاحیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اندر وہ صلاحیت دی ہے، آپ بھی آئیں اور یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے اور یہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے میرے دوستو فرقہ باطلہ کا رد کیجئے، اور ان کے سوالوں کو جواب دے کر کے منہ توڑ ان کو جواب دیجئے اور دندہ شکن جواب دیجئے۔ اس لیے میرے دوستو میں نے بہت سوچا اس کے بارے میں، بہت میں نے غور و فکر کیا۔ ہم تقریریں کیا کرتے تھے میرے دوستو، ایک مسجد کے اندر آپ کر رہے ہیں، آپ خطیب ہیں، کتنے لوگ آپ کی بات سنیں گے؟ ایک جلسے کے اندر تقریریں کر رہے ہیں، کتنے لوگ آپ کی باتیں سنیں گے؟ ایک اجتماع کے اندر باتیں کر رہے ہیں، کتنے لوگ آپ کی باتیں سنیں گے؟ لیکن میرے دوستو یہ سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ایسا ہے کہ اگر اس پر آپ نے مکمل و مدلل بیانات کو اپلوڈ کیا ہے تو میرے دوستو صرف 10 انسان نہیں بلکہ پوری دنیا کا انسان جو ہے آپ کی تقریروں کو سن کر کے اپنی زندگی کو بدل سکتا ہے، اور اپنی بگڑی ہوئی زندگی کو میرے دوستو قرآن و حدیث اور اسلام کے مطابق لا سکتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو آپ سے درخواست یہ ہے کہ یوٹیوب پر تقریریں سنے علماء کرام کو، جو مستند علماء کرام ہیں، چھوٹے موٹے نہیں، یہ ٹوٹے پھوٹے والے جو بھی چاہا لکھ دیا اور جو بھی چاہا ایسی تقریریں کر کے ڈال دیا۔ مستند علماء کرام کو بیانات کو سنیں، اور اس یوٹیوب کے ذریعے میرے دوستو فائدہ اٹھائیں۔ یہ سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم جو ہے آج کے زمانے کے اعتبار سے اس سے اچھا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہو سکتا ہے، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کا استعمال کریں اور یوز کریں، اور قرآن و حدیث کی تفاسیر کو پوری دنیا کے اندر عام کریں، تاکہ اگر انگریز بھی کھولے، یہود و نصارہ بھی اگر کھولتے ہیں، کفار و مشرکین بھی اگر کھولتے ہیں، تو وہاں پہ قرآن و حدیث کی تفاسیر موجود ہوں۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ان موبائلوں کو صحیح طریقے پر استعمال کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، اور خرافات و رسوم و بدعات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔